बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त दहशत गर्दी का जिन अपनी पूरी कुव्वत के साथ सर उठा चुका है। पाक फौज और खुफिया इदारों की जानिब से दहशत गर्दों के नापाक अजाइम को मलियामेट करने का मिशन जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क दुश्मन अनासिर पर पाक फौज की जानिब से मेगा ऑपरेशन किया गया है, जिसमें एक जानिब काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाने पर हमला करने वाले दाइश के 8 दहशत गर्दों को हलाक किया गया है, जबकि दूसरी जानिब शुमाली वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन के दौरान 2 खुदकुश हमला आवरों समेत 11 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया है। पाकिस्तान पर अफगानिस्तान में फिजाई हमला करने का इल्जाम भी आयद किया गया है, जिसकी दफ्तर खारजा की जानिब से तरदीद सामने आ चुकी है, जबकि अफगानिस्तान से पाकिस्तान में हमलों की रोकथाम के लिए अफगानिस्तान से बातचीत का आगाज किया गया है। हकायक क्या हैं, इन खबरों की तफसीलात क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपके इल्म में है कि आज से तकरीबन 10 माह कबल पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, जिसके नतीजे में इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया और एक इम्पोर्टेड सरकार को, इम्पोर्टेड हुकूमत को पाकिस्तान में मुसल्लत किया गया। इम्पोर्टेड हुकूमत के आने के बाद जहां मुआशी सूरत हाल दगरगूं हुई, पाकिस्तान के अंदर हालात खराब हुए, वहीं सिक्योरिटी के लिहाज से भी पाकिस्तान के हालात खराब हुए और पाकिस्तान में दिन ब दिन दहशत गर्दी का इफरीत, दहशत गर्दी का जिन सर उठाने लगा और अब ये जिन अपनी पूरी कुव्वत के साथ पाकिस्तान पर हमला आवर है। गुज़श्ता एक माह के दौरान पाकिस्तान में खुदकुश हमलों और धमाकों और कातिलाना वारदातों में इजाफा हुआ है। चुनाचे पाकिस्तान के अंदर पाक फौज ने, जनरल आसिम मुनीर ने इस हवाले से नए ऑपरेशंस का आगाज किया, उसी की सीरीज जो है वो अब तक जारी है। अब सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुमाली वजीरिस्तान के इलाके वाना में ऑपरेशन के दौरान 11 दहशत गर्दों को हलाक कर दिया है, जिसमें 2 खुदकुश हमलावर भी शामिल हैं। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने जनूबी वजीरिस्तान के जिला वाना में दहशत गर्दों की मौजूदगी की खुफिया इत्तला मिलने पर कार्रवाई की और दहशत गर्दी की बड़ी कार्रवाई को नाकाम बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेज के पहुंचने पर दहशत गर्दों ने एहलकारों पर फायरिंग की। शदीद फायरिंग के तबादले में कमांडर हफीजुल्लाह उर्फ तूर हाफिज और 2 खुदकुश हमला आवरों समेत 11 दहशत गर्द हलाक हुए हैं। ISPR के मुताबिक हलाक दहशत गर्दों के कब्जे से भारी मिकदार में असला और गोला बारूद बरामद हुआ है। मारे गए दहशत गर्द फोर्सेज के खिलाफ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों और पुलिस की टारगेट किलिंग में सरगर्म थे। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब काबुल में तालिबान के ऑपरेशन के दौरान पाकिस्तानी सफारत खाने पर हमला करने वाले 8 दाइश दहशतगर्द मारे गए हैं, जबकि 3 ठिकाने भी तबाह किए गए हैं। ट्विटर पर अफगान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने काबुल में ऑपरेशन के दौरान 7 दहशतगर्द गिरफ्तार किए, जिनमें गैर मुल्की शहरी भी शामिल हैं। इसके अलावा सुबह निमरोज में भी ऑपरेशन किया गया। तर्जुमान ने बताया कि दाइश के दहशतगर्द पाकिस्तानी सफारत खाने के अलावा उस होटल पर भी हमले में मुलविस थे, जहां चीनी शहरी रिहाइश पजीर थे। अफगान हुकूमत के तर्जुमान ने बताया कि दाइश के मजीद दहशतगर्द हमलों की दाइश ने मजीद दहशतगर्दाना हमलों की मनसूबा बंदी कर रखी थी। वाज़ेह है कि 2 दिसंबर को अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाने पर हमला किया गया था, जिसमें एक सिक्योरिटी गार्ड जख्मी हुआ था, जबकि पाकिस्तान ने इसे नाज़िमुल उमूर उबैदुर रहमान निज़ामी के खिलाफ कातिलाना हमला करार दिया था। पाकिस्तानी सफारत खाने पर हमले की जिम्मेदारी दाइश ने कबूल की थी। तालिबान हुकूमत की जानिब से ये एक अच्छा रद्द अमल सामने आया है कि उन्होंने पाकिस्तान पर, पाकिस्तान के सफारत खाने पर हमला आवर दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया है। इसके जरिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो दूरियां बढ़ी हैं, जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दहशत गर्दी की एक फिजा कायम हुई है, एक चपलिश कायम हुई है, उसको
ختم کرنے میں، سارٹ آؤٹ کرنے میں اس کے ذریعے مدد ملے گی۔ اسی طرح دفتر خارجہ نے افغانستان میں پاکستان کی جانب سے فضائی کارروائی کیے جانے کی رپورٹس کو مسترد کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بیان میں افغانستان کے صوبہ ننگرہار میں پاکستان کی جانب سے فضائی کارروائی کے حوالے سے سوشل میڈیا پر زیر گردش رپورٹس کو بے بنیاد قرار دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ رپورٹس مکمل طور پر بے بنیاد اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ اس سے قبل رپورٹس میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ پاکستان نے افغانستان کے صوبے ننگرہار میں فضائی کارروائی کی ہے۔ افغانستان کے اخبار ایک ہے ہشت صبح، اس نے ذرائع کے حوالے سے بتایا تھا کہ پاکستان نے جمعرات کو ضلع گشتہ کے علاقے میں سلالہ کے قریب اہداف پر بمباری کی ہے۔ پاکستان کی جانب سے کارروائی کی رپورٹس ایک ایسے وقت میں سامنے آئی جب پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں اضافہ دیکھا گیا ہے اور ان کی ذمہ داری کالعدم تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP نے قبول کی ہے، اور ان کے بارے میں خیال ہے کہ وہ افغانستان میں بیٹھ کر منصوبہ بندی کر رہی ہیں۔ کالعدم TTP نے گزشتہ برس 100 سے زائد حملے کیے ہیں، جن میں سے اکثر اگست کے بعد ہوئے ہیں جب کالعدم تنظیم نے حکومت پاکستان سے امن مذاکرات ختم کیے اور رجیم چینج آپریشن ہوا، جس کے بعد عمران حکومت کا خاتمہ ہوا۔ اس کے بعد 28 نومبر کو کالعدم TTP نے سیز فائر ختم کرتے ہوئے حملوں کا اعلان کیا تھا۔ دوسری جانب سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں افغانستان کی حکومت پر طالبان پر یہ زور دیا گیا ہے کہ کسی بھی ملک کو دہشت گردوں کے لیے کوئی پناہ گاہ یا سہولت فراہم کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پاکستان اس حوالے سے اپنے شہریوں کی حفاظت کے تمام حقوق محفوظ رکھتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت 2 جنوری کو منعقدہ اجلاس کے بعد جاری اعلامیے میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کو برداشت نہیں کیا جائے گا اور کشیدگی پھیلانے والوں یا تمام تنظیموں سے نمٹنے کا عزم دہرایا گیا۔ قومی سلامتی کے اجلاس میں کہا گیا کہ پاکستان کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا اور پاکستان کے ہر کونے میں ریاست کی مکمل عملداری قائم کی جائے گی۔ ناظرین کرام، اگر TTP کی بات کی جائے تو TTP کی جانب سے جو اعداد و شمار میں دعویٰ کیا گیا ہے، سال 2022 میں پاکستان میں انہوں نے 367 حملے کیے ہیں، جن میں سب سے زیادہ 348 حملے صوبہ خیبر پختونخوا میں کیے گئے۔ TTP کے اعداد و شمار کی آزادانہ تصدیق کرنا ممکن نہیں، لیکن خطے میں شدت پسند تنظیموں پر نظر رکھنے والے غیر سرکاری ادارے نے بھی اس بات سے اتفاق کیا ہے کہ افغانستان میں طالبان کی عبوری حکومت آنے کے بعد پاکستان میں حملے بڑھے ہیں۔ دسمبر میں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں پولیس اہلکاروں کے روکنے پر ایک خودکش حملہ آور نے خود کو اڑا دیا اور اس حملے میں بھی 3 پولیس اہلکار شہید ہوئے۔ اس کے بعد رانا ثناء اللہ نے یہ اندیہ دیا کہ اگر افغان طالبان کالعدم TTP کے خلاف کارروائی نہیں کرتے تو پاکستان ان کے خلاف افغانستان میں کارروائی کرنے کے بارے میں سوچ سکتا ہے۔ افغان وزارت دفاع کی جانب سے اس بیان کو اشتعال انگیز قرار دیا گیا کہ افغانستان لاوارث نہیں اور ہمیں اپنی سرزمین کا دفاع کرنے کا بہتر تجربہ ہے۔ پھر افغان حکومت کی جانب سے یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ ایسے ثبوت موجود ہیں جو ثابت کرتے ہیں کہ TTP کے ٹھکانے پاکستان میں موجود ہیں۔ ناظرین کرام، اس وقت ایک طرف ملک معاشی مسائل بلکہ بحران کا شکار ہے تو دوسری طرف دہشت گرد حملوں میں اضافہ ہوا ہے۔ پچھلے بدھ خانیوال میں حساس ادارے کے 2 افسران کو بھی نشانہ بنایا گیا، اس کی ذمہ داری بھی لشکر خراسان نامی دہشت گرد تنظیم نے قبول کی۔ تو ان سماج دشمن عناصر کی بے خونی ضروری ہے۔ افغان حکومت بھی اعتماد میں لینے کی کوشش کی جائے، دہشت گردوں کے ٹھکانے سے متعلق انہیں معلومات دے کر کارروائی کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ اگر وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیتے تو پاکستان کو مجبوراً خود کارروائی کرنی پڑے گی۔ افغان حکومت کو بھی سمجھ لینا چاہیے کہ معصوم انسانوں کا خون بہانے والے عناصر خود ان کے لیے بھی خطرہ ہے۔ TTP کے نظریے پر کاربند داعش افغان عوام کو خون میں نہلا رہی ہے، اس لیے ان کے خلاف کسی قسم کی لچک کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے۔
इसी में दोनों ममालिक का भी मुश्तरका मफाद है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।